HCL टेक्नोलॉजीज हैदराबाद के हाईटेक सिटी में एक नया कैंपस कायम करने का मंसूबा बना रही है, जिससे 5000 इजाफी इंजीनियरिंग मुलाजिमतें पैदा होंगी। HCL की चेयरपर्सन रोशनी नादर मल्होत्रा ने इस पेशरफ पर तबादला ख्याल करने के लिए तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात की और उन्हें इफ्तिताई तकरीब में मदऊ किया। अपनी मीटिंग के दौरान वजीर आला रेवंत रेड्डी ने तालीम और हुनरमंदी की तरक्की के इक़दामात को बढ़ाने के लिए रियासती हुकूमत की कोशिशों पर रोशनी डाली। रियासती वजीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी ने प्रजावाणी प्रोग्राम के तहत गांधी भवन में अवामी शिकायत का जायजा लिया। तकरीबन दोपहर 2 बजे तक वो गांधी भवन में रुजू होने वालों के मसाइल दरियाफ्त किए और उनकी यकसुई का भी तयक़ुन दिया। वाज़ेह रहे कि कांग्रेस हुकूमत ने चारशंबे और जुमे को 2 वज़रा को गांधी भवन में अवामी मसाइल को दरियाफ्त करते हुए उनकी यकसुई करने की हिदायत दी है। सीएम तेलंगाना रेवंत रेड्डी की जानिब से मूसा नदी को खूबसूरत बनाने और इसे दरियाए टेम्स की तर्ज पर तरक्की देने के मंसूबे को तमाम सियासी जमातों बशमूल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने तायद की थी। इस सिलसिले के तहत सीएम तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने दरियाए टेम्स का मुशाहिदा भी किया था और इसी तर्ज पर मूसा नदी को तरक्की देने का अज़्म भी किया था। तकरीबन 6 लाख करोड़ रुपए लागती इस प्रोजेक्ट के पहले मरहले के दौरान GHMC हुदूद में वाक़ई मूसा नदी का इलाका जो 55 किलोमीटर पर मुश्तमिल है, उसे तरक्की देने का मंसूबा बनाया गया है। ताहम इस डेवलपमेंट के दरमियान तकरीबन 16,000 मकानात भी जद में आ रही हैं, जिन्हें मुनहदिम करना जरूरी है। ताहम इन मकीनों ने इन मकानात को खाली करने या छोड़ने से इनकार कर दिया है और कई मकामात पर एहतजाज भी शुरू हो चुका है। हालांकि तेलंगाना हुकूमत ने मुतासरीन को डबल बेडरूम मकानात देने का ऐलान किया है, लेकिन कई मुतासरा खानदान ये मकानात लेने से इनकार कर रही हैं। अब देखना ये होगा कि किस तरह इस हसास मसले को हल किया जाएगा। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकने असेंबली हल्के मलकपेट अहमद बलाला ने कलेक्टर हैदराबाद और महकमे रेवेन्यू के ओहदेदारों के हमरा चादरघाट में मूसा नदी से लगे इलाकों का दौरा किया, जहां मुकामी अवाम ने उनका खैर मकदम किया। कलेक्टर और ओहदेदारों ने वहां मौजूद मकानात की तफसीलात हासिल की। बादअज़ा अहमद बलाला ने बताया कि मूसा नदी प्रोजेक्ट के लिए मुकामी अवाम खुशी खुशी अपने मकानात महकमे रेवेन्यू के हवाले कर रही है। मूसी बेट के अंदर जितने भी घरां थे मूसी रिवर के अंदर, इसका अनुभव हमारे को है। जब भी बारिश होता, पानी आता, पूरे लोगों को घर में पानी घुसता, लोगों को निकाल के कम्युनिटी हॉल में रखना, खाना देना, ये हर साल एवरी ईयर ये हमारा रूटीन हो गया था। अब ये मूसी बेट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंदर मूसी बेट के अंदर जितने भी घर अफेक्टेड है उन सबको डबल बेडरूम दे रहे हैं। सब लोग खुशी खुशी डबल बेडरूम में शिफ्ट हो रहे हैं, अपना पोजीशन रेवेन्यू डिपार्टमेंट को हैंड ओवर कर रहे हैं। भारत बायोटेक ने CII तेलंगाना और SAHE के साथ शराकत दारी की है ताकि तेलंगाना में उममपल्ली मंदिर की सीढ़ियों वाली बावली और सालारजंग म्यूजियम के तारीखी और तामीराती विरसे को बहाल किया जाए। कॉर्पोरेट समाजी जिम्मेदारी CSR इक़दाम के हिस्से के तौर पर यह काम किया जा रहा है। भारत बायोटेक का मकसद सकाफती विरसे को महफूज करना, पानी के तहफ़्फ़ुज़ को फ़रोग़ देना और तेलंगाना में एक्यू हेरिटेज टूरिज्म को फ़रोग़ देना है। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड ने हफ्ता 28 सितंबर को ऐलान किया है कि 2 अक्टूबर से 90 रोजा सीवरेज सफाई मुहिम शुरू की जाएगी। मैनेजिंग डायरेक्टर अशोक रेड्डी ने कहा है कि नई सफाई मुहिम के साथ महकमे का मकसद 30 से 40% शिकायत को कम करना है। उन्होंने मजीद बताया कि मौसूल होने वाली ज्यादातर शिकायत सीवरेज के मसाइल से मुतालिक है। उन्होंने मजीद कहा कि बोर्ड अवाम में सीवरेज मैनेजमेंट के बारे में शऊर बेदारी मुहिम चलाने का भी मंसूबा रखता है। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने कहा है कि मूसा नदी के किनारे वाक़ तारीखी इमारतों को मशहूर सयाहती मुकामात के तौर पर तरक्की दी जाएगी। चीफ मिनिस्टर ने सनतकारों से अपील की कि वो शहर हैदराबाद की सकाफत की अक्कासी करने वाली इमारतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आगे आएं। सीएम रेवंत रेड्डी ने कहा है कि हुकूमत तेलंगाना को फलाही रियासत बनाने के साथ सयाहत के शोबे को फ़रोग़ देने के लिए पाबंद अहद है। रियासती महकमे सयाहत ने हैदराबाद में कई कदीम सीढ़ियों वाली बावलियों की बहाली के लिए CII के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। कुल हिंद अंजुमन सूफी सज्जादगान की जानिब से वक्फ तरमीमी बिल की मुखालिफत करने और JPC से मुलाकात करने की गरज से एक वफ्द ने हैदराबाद का दौरा किया। ये अंजुमन मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में वाक़ई बड़ी दरगाहों के सज्जादगान पर मुश्तमिल है। अंजुमन के जिम्मेदारान हजरात
عبدالغنی محمد عتیق میاں سجادہ نشین خانقاہ قادریہ بدایوں، حضرت افضال محمد فاروقی صوفی خانقاہ صوفیہ اناؤ، حضرت خواجہ فرید احمد نظامی سجادہ نشین درگاہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، حضرت سید شاہ عمار احمد احمدی نیر میاں سجادہ نشین بارگاہ شیخ العالم، حضرت سید شاہ شمیم الدین سجادہ نشین خانقاہ ممنوعہ پٹنہ بہار کے علاوہ حضرت سید غلام افضل بیابانی رفائیل القادری خسرو پاشا سجادہ نشین بارگاہ افضلیہ قاضی پیٹ کے علاوہ دیگر پر مشتمل ہے۔ حیدرآباد میں میڈیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انجمن کے ذمہ داروں نے وقف ترمیمی بل کی سخت مخالفت کی اور بتایا کہ اس سلسلے میں جے پی سی سے ٹھوس نمائندگی کی جا رہی ہے۔ انجمن کے اراکین نے میڈیا کی جانب سے پوچھے گئے سوالات کے تشفی بخش جوابات بھی دیے۔ تھیلیسیمیا کے مریضوں کو خون کا عطیہ دینے کی غرض سے مجلس بچاؤ تحریک قائد امجد اللہ خان خالد کے فرزند عفان اللہ خان کی جانب سے میریڈین فنکشن ہال واقع ملک پیٹ میں بلڈ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ نوجوانوں کی کثیر تعداد نے اس کیمپ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اپنے خون کا عطیہ پیش کیا۔ تھیلیسیمیا اسکل سیل سوسائٹی نے اس انسانی ہمدردی کے اقدام پر عفان اللہ خان کی ستائش کی اور اظہار تشکر کیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا کے مکان میں سرقے کی واردات انجام دینے والے ملزمین کو بنگال میں گرفتار کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ڈپٹی چیف منسٹر کے بیرونی ملک کے دورے کے موقع پر ان کے مکان واقع بنجارہ ہلز روڈ نمبر 14 سے سارقین نے سونے اور چاندی کے زیورات کے علاوہ نقد رقم کا بھی سرقہ کر لیا تھا۔ ہائی کورٹ بینچ کے جسٹس کے لکشمن نے حیدرآباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے کمشنر اے وی رنگناتھ اور دیگر اہلکاروں کو سری کرشنا نگر کشٹا ریڈی پیٹ گاؤں امین پور منڈل میں انہدامی کارروائی کے دوران مبینہ طور پر عدالتی حکم کی خلاف ورزی کرنے پر سمن جاری کیا ہے۔ واضح رہے کہ کورٹ میں اس انہدامی کارروائی کو چیلنج کیا گیا تھا۔ حیدرآباد پولیس کی جانب سے مذہبی جلوسوں میں ڈی جے پر پابندی لگانے کے سلسلے میں حکومت کو اپنی رپورٹ پیش کر رہی ہے۔ اس سے قبل کمشنر پولیس حیدرآباد نے اس سلسلے میں مذہبی اور سماجی قائدین کے علاوہ سیاسی قائدین کے ہمراہ ایک اجلاس بھی منعقد کیا تھا اور ان کی تجاویز بھی حاصل کی تھی۔ اس سلسلے کے تحت ڈی جے پر پابندی عائد کرنے کی تائید میں ایک پوسٹر جاری کیا گیا ہے اور حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے شروع کی گئی اس مہم کی تائید کا اعلان کیا گیا ہے۔ تائید کرنے والوں میں علماء کرام، سماجی قائدین، ماہرین تعلیم، رضاکارانہ تنظیموں کے نمائندے اور صحافی بھی شامل ہیں۔ جی ایچ ایم سی نے سری چیتنیا اکشرا کالج کو اپنے احاطے میں غیر اطمینان بخش صفائی کے حالات پر 2 لاکھ روپے کا جرمانہ کیا ہے۔ جی ایچ ایم سی نے اپنے نوٹس میں کہا ہے کہ کچن میں صفائی کے ناقص انتظامات، فائر سیفٹی اور ٹریڈ لائسنس نہ ہونے پر جرمانہ کیا جا رہا ہے۔ یہ واقعہ ایک ایسے وقت سامنے آیا ہے جب 27 ستمبر جمعے کو مادھا پور کے سری چیتنیا اکشرا کالج کے 100 طالب علم مبینہ طور پر ادارے میں پیش کیے جانے والے آلودہ کھانا کھانے کے بعد شدید بیمار ہو گئے تھے۔ میاں پور میں واقع ملٹی سٹوری عمارت سے چھلانگ لگا کر ایک سافٹ ویئر ملازم نے خودکشی کر لی۔ متوفی کی شناخت 28 سالہ سندھورا کے طور پر ہوئی ہے جو کنڈا پور کی ساکن تھی، جبکہ مادھا پور میں ایک سافٹ ویئر فرم کی ملازم تھی۔ وہ شوہر اور سسرالی رشتہ داروں کے ہمراہ میاں پور کے ایک اپارٹمنٹ میں مقیم تھی۔ پولیس کے مطابق سندھورا اپنے شوہر کے ساتھ اکثر جھگڑے کی وجہ سے گزشتہ چند دنوں سے پریشان تھی اور عمارت کی 9ویں منزل سے چھلانگ لگا کر اس نے خودکشی کر لی۔ اسرائیل نے حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کو نشانہ بناتے ہوئے تنظیم کے ہیڈ کوارٹر پر شدید بمباری کی ہے۔ اسرائیلی فوج نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر دعویٰ کیا ہے کہ اس حملے میں حسن نصر اللہ اپنے دیگر کمانڈروں کے ساتھ ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس سے قبل ایرانی ذرائع نے دعویٰ کیا تھا کہ حسن نصر اللہ پوری طرح محفوظ ہے، جبکہ اسرائیلی حملے میں شہری عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا۔ السلام علیکم، میں ڈاکٹر اسد صابری، کنسلٹنٹ کارنیا، کیٹراک اینڈ ریفریکٹیو سرجن۔ میں اپنے حیدرآباد کے تاریخی چار مینار کے قریب میں اعتبار چوک علاقے میں اپنا ہاسپٹل میں یہاں پر پریکٹس ہے میری۔ یہاں پر بالکل اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹیز دی جا رہی ہے اور اس میں ساتھ ہی ساتھ بہت ہی کم پرائز میں ہم یہاں پر جتنا ہو سکے وہاں پر لوگوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں اور الحمدللہ اللہ کے کرم سے ابھی ہاسپٹل کھل کے تقریباً 6 مہینے ہو گیا اور ہم لوگ کافی نمبر میں سرجریز کرے ہیں۔ او پی ڈی فیس بھی ہماری کافی کم ہے، تو آپ لوگ آئیے اور اپنا آئی چیک اپ کروائیے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔